शैतान रजीम में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ और उम्मीद करता हूँ आप मेरी इस वीडियो को इसी तरह पसंद करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स करेंगे जिस तरह मेरी पिछली तमाम वीडियोस को आप लोगों ने कमेंट्स पसंद किया और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स किए। नया आने वालों के लिए खुश आमदीद, वेलकम और साथ रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें और साथ कमेंट्स में जाके ज़रूर कमेंट्स करें। नाज़रीन, आज एक ऐसी वीडियो जो इंतहाई दिल दुखा हुआ है उसके बाद ये मैं बनाने लगा हूँ और आप लोगों के लिए एक सवाल भी छोड़े जाऊंगा और वो ये है कि पाकिस्तान बनने का एक आम आदमी को क्या फ़ायदा हुआ, क्योंकि 25 दिसंबर भी गुज़रा जो कायद आज़म का दिन है। उस दिन वो पैदा हुए, कायद आज़म के बहाने में छुट्टी मिली, लेकिन असल में वो क्रिसमस की छुट्टी है अंग्रेज़ों को खुश करने के लिए। तो क्रिसमस हमारे मुसलमान माशाल्लाह सरेआम मना भी रहे हैं और उसका मतलब मौलाना हज़रात बताते हैं कि उसका असल लुग़वी मायना क्या है। असल में मैं अपने टॉपिक में आता हूँ और सबसे पहले कोट करता हूँ मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का, जिसने कहा था उन्होंने इंतहाई कोशिश की कि ये बरसगीर दो टुकड़ों में, दो हिस्सों में ना बटे। और उन्होंने एक तारीखी जुमला भी कहा था, एक दिन आएगा कि जब पाकिस्तानियों को इस पाकिस्तान के बनने पर शर्मसारी महसूस होगी या दुख महसूस होगा कि पाकिस्तान क्यों बना। और यकीन माने मैं इसी पाकिस्तान में रह रहा हूँ, इसी पाकिस्तान में रह के एक आम पाकिस्तानियों के बीच मैं रह रहा हूँ और महसूस कर रहा हूँ बिल्कुल एक आम तबका जो तकरीबन 95% है, वो अब ये सवाल उठा रहा है कि पाकिस्तान क्यों बना, जब हमें इसमें कोई एक सहूलत मैसर नहीं है। कोई एक सहूलत बता दें, कोई कानून जो हमारी फेवर में हो, कोई कानून ऐसा जो गरीब की सुनवाई हो, तो हम कहेंगे ठीक है ये पाकिस्तान हमारे लिए भी है। लेकिन ये पाकिस्तान अशराफिया बदमाशिया के लिए है, उन्हीं की सोच से ये बना। कायद आज़म को इस्तेमाल किया और उसके बाद उसे नज़रबंद किया, ज़ियारत में नज़रबंद किया। जनाब जी, आप तारीखी किताब उठा के देखें, वो कह रहे हैं ना बीमार उधर भेजा, गर्म इलाके में टीबी, अगर उसे भेजना ही था तो एबटाबाद भेजते, टीबी थी उन्हें, लेकिन ज़ियारत में क्यों भेजा गया, सवालिया निशान है ना। फिर कराची में 2.5 से 3 घंटे उनकी एम्बुलेंस ख़राब होगी, चलो मान लिया जी एम्बुलेंस ख़राब होगी, लेकिन मैं समझता हूँ ख़राब नहीं हुई बल्कि उसे ख़राब किया गया। और उसके साथ बहुत से हमारे मुसलमान भाइयों को और ख़ासतौन पाकिस्तानी भाइयों को नहीं पता होगा कि उसके साथ 2 गाड़ियाँ और भी थी, उसमें डाल के नहीं ले जा सकते थे, लेकिन मसला यह था कि उसे मारना था उधर। 2.5 से 3 घंटे जो पाकिस्तान में आखिरी स्टेज पे, यानी कि जो कायद आज़म थे उनसे काम जो ले लिया गया, बाद कायद आज़म की इस पाकिस्तान में जिसको बनाए कायद आज़म थी कोई जगह नहीं थी, क्योंकि वो ऐसे काम कर रहा था जिससे पाकिस्तान इस्टेब्लिश करता। और दोनों देखें, मैं पाकिस्तानी लीडर का नहीं कहता, उधर गांधी भी देख लें, दोनों की तमन्ना थी कि एक दूसरे के साथ अच्छे मरासम, अच्छे तल्लुकात कायम हों। इसलिए गांधी को तो सीधी गोली मार दी गई और कायद आज़म को ऐसे मारा ताकि आम आदमी यही समझे वो तो वही मौत मरा है। अब मैं थोड़ा सा पाकिस्तान का अशराफिया बदमाशिया कहता हूँ। देखें, मैं एक मुहिब वतन पाकिस्तानी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरे बाप भी मैं समझता हूँ उन चंद मुहिब वतन पाकिस्तानियों में से थे जिन्होंने प्रैक्टिकली साबित किया, क्योंकि 5 मरबे उसके नाम पे घर रजिस्ट्री होके आ गए तो उन्होंने वापस कर दिया। उन्होंने कहा जी ये पाकिस्तान तो सारा पाकिस्तान हमने लड़ के लिया है, तो ये 5 मरबे क्या करेंगे। और उससे पहले पाकिस्तान के एक कर्नल, क्योंकि पाकिस्तान ब्रिटिश आर्मी, मेरे वालिद साहब उस वक्त पाकिस्तान तो नहीं था, यानी बरे सगीर था, तो ब्रिटिश आर्मी में एक कर्नल के साथ थे। और वालिद साहब को झूठ न सख्त नापसंद था जैसे अंग्रेज़ों को है, और सच के गर्विदा थे, और काम जो अपना लगन से करते थे, ईमानदारी से करते थे। जब पाकिस्तान बना तो उन्होंने ऑफ़र की कि आप मेरे साथ इंग्लैंड चले जाएं। और मेरे वालिद साहब का जवाब था, जनाब ताड़े को तो मैं असी लड़ के पाकिस्तान लिया तो मैं इंग्लैंड चला जाऊँ, चलो निकलो है तो चलो शाबाश। फिर जाते हुए उन्होंने 5 मरबे सियालकोट के जरखेज़ तरीन इलाके के अब्बा जी के नाम करके भेज दिए, तो उन्होंने ये भी वापस कर दिया कि जनाब हम ये पूरा पाकिस्तान हमारा है। तीसरी, पाकिस्तान के उस वक्त
یہ مول پورے کے ایریا میں جو ہے رہنے والے ہیں جانتے ہیں، یہاں بڑی بڑی کٹریز حویلیاں ہیں۔ ابا جی خود کہتے ہیں میں خاندانوں کو انگلی پکڑتا، آپ یہ لے لو، آپ یہ لے لو، کیونکہ انتظامیہ میں تھے، اپنے لیے ایک کوارٹر تک نہیں رکھا۔ یہ ہیں وہ لوگ محب وطن، ٹھیک ہے۔ اور جو بڑے اشرافیہ بدماشیہ اور بغیرت ہے، انہوں نے تو پہلے بھی جاگیریں انگریزوں سے لی اور بعد میں بھی بہت کچھ ہتھیا لیا۔ اب میں تھوڑا سا آتا ہوں، دیکھیں انتہائی معاذ کے ساتھ میں انالیسز فیکٹس اینڈ فگر سے کروں گا۔ دنیا میں کہیں مثال نہیں ملتی کہ کسی فوج نے اپنی جو ہے نا کمپنیاں کی ہوں۔ پاکستان میں فوجی فاؤنڈیشن ایک کمپنی ہے جس میں وہ اپنے اشرافیہ بدماشیوں کو پال رہے ہیں۔ اس کے بعد سیاستدان ویسے پاکستان کو لوٹ کے باہر جائیدادیں بنا رہے ہیں، سارے محل جیسے اس نے بنایا زرداری نے، اور نواز شریف نے فلیٹ لندن میں بنائے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بیوروکریٹی جائیدادیں دیکھیں باہر نکل رہی ہیں، اور اس کے بعد دوسری ہر ججوں کی جائیدادیں باہر نکل رہی ہیں۔ جج دیکھیں آسائشوں کے لحاظ سے پہلے 5 ملکوں میں ہیں پاکستان خیر سے جتنی آسائشیں ججوں کو مل رہی ہیں، لیکن انصاف کے معاملے میں 140ویں نمبر پہ ہیں، 35 یا 40 پہ ہیں۔ یہ ہے ہمارا پاکستان۔ اب تھوڑا سا میں اور آگے چلوں تو انصاف ہمارا یہ ہے کہ ڈیفینس کا یہ کیس دیکھ لیں کہ اس بچے نے 160 180 کی سپیڈ سے ایک فیملی کو ہٹ کی اور پوری فیملی مار دی، لیکن آج اسے VIP پروٹوکول مل رہا ہے جیل میں خیر سے، اور بعد میں اس نے رہا بھی ہو جانا ہے۔ بہاولپور یونیورسٹی کا کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا، وہ بندہ جو میجر تھا جو بھی رہا ہو گیا۔ اس کے بعد ایک جج کی بیوی نے جو بچی کو مارا، کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا۔ اس کے بعد ایک سو کالڈ شاہ جی نے بچی کے ساتھ زیادتی کی اور مارا، کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا، اسے بھی زمانہ۔ یعنی یہ ہے ہمارا پاکستان جناب۔ اور عام لحاظ ابھی میں 2 دن سے، آج تو پھر دھند کچھ نہیں تھی، پچھلے دنوں آپ لوگوں کو معلوم دھند کتنی تھی، اور روڈ پہ کیا ہو رہا ہے، یہ لوڈر بڑے بڑے سریے لے کے وہ اس سے جا رہے ہوتے ہیں اور 1 فٹ آگے نظر نہیں آتا۔ اگر اس سریے میں کوئی بندہ لگ جائے مر جائے، کہیں جی اللہ دی طرفوں آئی ہوئی تھی جناب۔ اب تو میں افسوس یہ کرتا ہوں کہ یہ مجھے ابا یہ بہتر تو یہی تھا کہ وہ اس کرنل کے ساتھ چلے جاتے تاکہ یہاں سے شادی کر کے ہمیں بھی لے جاتے، تو آج ہم بھی انگلینڈ میں جو ہے نا مزے کرتے۔ پاکستان بھائی ہمارے لیے نہیں بنا۔ ابوالکلام آزاد کا بالکل صحیح تھا، ایک دن آئے گا جب پاکستانی اپنے اس پاکستان ہونے پہ شرمندگی محسوس کریں گے۔ آج وہی دور ہے، اور یقین مانیں اب تو ایسا لگتا ہے کہ مجھے بھی یہ مجبوراً کہنا پڑ رہا تھا کہ میں پاکستان میں کیوں پیدا ہوا۔ یہ سوچنے والی ہے، اس لیے یہ پاکستان میں نظام ہمارا نہیں ہے، پاکستان میں انصاف ہمارے لیے نہیں ہے، پاکستان میں قانون ہمارے لیے نہیں ہے، یہ سب اشرافیہ بدماشیہ کے لیے ہے، بلکہ یہ پاکستان ہی اشرافیہ بدماشیہ کے لیے ہے۔ اس میں غریب کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ غریب کی جتنی تذلیل پاکستان میں ہوتی ہے، اس کا مثالیں میں اور کئی دے سکتا ہوں، لیکن ظاہر ہے پھر کسی ویڈیو میں انشاءاللہ دوں گا۔ سوچیے گا ضرور کہ پاکستان کیا ایک غریب آدمی کے لیے بھی بنا یا اشرافیہ کے لیے بنا۔ امید ہے آپ کمنٹس باکس میں جا کے ضرور اس پہ کمنٹس پڑھیں گے، اور ساتھ مجھ سے کتنا ایگری کرتے ہیں وہ بھی ضرور کمنٹس کریں گے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔